हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। तो दोस्तों, ये है रीडिंग प्रैक्टिस अब हम लेके आए हैं। इससे पहले हमने छठा चैप्टर कराया था और ये है सेवेंथ। ठीक है, क्लास थर्ड की बुक है ये, है ना। और इब्तदाई उर्दू इसका नाम है। ncert.nic.in पर आप ये बुक ले सकते हैं, यानी PDF में डाउनलोड कर सकते हैं। शुरू करते हैं यहाँ से। यह है इतना बे, नीचे नुक्ता ये रहा, ज़बर ये है, बे ज़बर ब, और ये है रे, ये हो गया बर। यह है दो चांद से एक और ये दो, और इस तरह से ये सीन का शॉर्ट फॉर्म हो गया। और ये है अलिफ, सीन अलिफ ज़बर सा। यह है ते, है ना। ते को ऊपर दो नुक्ता है तो जानते ही हैं। तो ये हो गया बरसात। वाव और छोटी है पेश के साथ हो गया वो। यह है दाल, ये बड़ी है, दाल बड़ी है ज़ेर दे। ये यहाँ से यहाँ तक काफ है और ये दो चश्मी है, काफ दो चश्मी है। ख होता है तो दे और ख को मिलाते हैं तो होता है देख। यह है लास्ट में वाव, लेकिन हमें मिला के पढ़ना है ख से, तो ख पे पेश लगाते हैं अगर तो होता है खो, खे वाव पेश खो होता है। ठीक है, ये हो गया देखो। यह है अलिफ और इस पे है पेश तो ऊ हो गया। यह है टे, इस तरह से इतना, और ये दो चश्मी है तो आप जानते हैं पहले से ही टे दो चश्मी है ठ होता है, छोटी ए के साथ हो गया ठी, यानी ऊठी। ठीक है, इतना है यहाँ से यहाँ तक गोल करके। और ये काफ का शॉर्ट फॉर्म, ये है अलिफ, ये हो गया का। ये है लाम और ये छोटी ये हो गया ली, काली। फिर वही काफ और अलिफ ज़बर, यानी ज़बर यहाँ पे भी है दोस्तों, तो का लाम छोटी है ली, काली। अब ये का है ना, और ये गाफ है, दो है ना इसे ऊपर पैरेलल, तो गाफ और दो चश्मी है, घ होता है। और इतना हुआ, इसको लेकर टे, और ये अलिफ, ये ज़बर है, यहाँ पे भी ज़बर है, ये हो गया घटा। ठीक, ये है छोटी है और ये है यहाँ से यहाँ तक बड़ी है। छोटी है का निशान ये भी है ना, यानी ये मिला के और ये मिला के छोटी है पढ़ेंगे तो छोटी है और बड़ी ये ज़बर है। ठीक है, ये है चे और ये अलिफ, चे के नीचे तीन नुक्ते, चे अलिफ ज़बर चा। रे और वाव, रे वाव पेश रो, चारो। नून गुन्ना आया तो हो गया मिला के इसको चारों। ओ आवाज़ आती है इस नून गुन्ने की वजह से। यह है तोय, तोय ज़बर त, रे ज़बर र, और ये फे हो गया तरफ। ठीक, यह है चे, तीन नुक्ते हैं और ये दो चश्मी है, हो गया छ। ये अलिफ तो हो गया ज़बर के साथ, छ पे ज़बर है, छा। ये नून है और ये बड़ी ये है तो हो गया छाने। ठीक है, वाव और अलिफ ज़बर वा, लाम छोटी ये ली, वाली। यह देखिए गाफ, है ना, दो चश्मी है, ज़बर के साथ हो गया घ, टे और अलिफ ज़बर टा, घटा। ठीक, ये भी वही वर्ड है गाफ, दो चश्मी है, हो गया घ ज़बर के साथ, ये इतना है टे, इसको मिलाकर, और ये अलिफ, टे अलिफ ज़बर टा, घटा। ठीक है, ये है काफ और बड़ी ये ज़ेर के। जीम और वाव, जीम के नीचे एक नुक्ता है, यहीं अगर तीन नुक्ते होते हैं तो ये चे हो जाता। ठीक, तो जीम वाव पेश जो। यह है अलिफ और ये है मद, अलिफ पे मद आता है तो आवाज़ आ हो जाती है। ठीक है, तो आ, नून और बड़ी ये ज़ेर ने, आने, है ना। अलिफ पे मद आ गया तो अब हम ज़बर नहीं लगाएंगे दोस्तों। ठीक है, ये अपने आप में ज़बर का फादर है, समझ लीजिए, क्योंकि आ बना देता है और ये ओनली अलिफ पे ही आता है ये जो मद है। ठीक, काफ और छोटी है की, अलिफ मद आ, छोटी है ज़बर ह,
اور یہ اتنا ہے ٹے، ہو گیا ہٹ، آہٹ۔ چھوٹی ہے پیش ہو اور واو پیش، واو الٹا پیش ہو، اور حمزہ اور چھوٹی یہ ہوئی، ہوئی، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ اگر ہم حمزہ ہٹا لے دوستوں تو یہ ہو جائے گا ہوئی، لیکن ہمیں ای کہنا ہے تو اس لیے حمزہ لگایا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیے یہ ہے چھوٹی ہے زبر ہ، واو اور الف زبر وا، ہوا۔ ہوا ورڈ جو ہے یہ عربک اوریجن سے لیا گیا ہے، ٹھیک ہے، جیسے کتاب، جیسے کتاب یا قلم ہے نا، یا اور بھی بہت سارے ورڈ سے، انسان ہے، ٹھیک ہے، موسم ہے، یہ سب عربک ورڈ سے لیے گئے ہیں، کرسی وغیرہ سبھی عربک ورڈ سے لیے گئے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ ہے میم اور یہ ہے بڑی اے، میم بڑی اے، بڑی اے کا دو نقطہ ہے، میم بڑی اے زیر میں، نون غنہ ہو گیا میں، یہ لگانے سے، نون غنہ لگانے سے اے آواز ہو گئی، ٹھیک۔ ایک لائن کھینچی ہے اور نیچے ایک نقطہ ہے، تو بے دو چشمی ہے زیر بھی، اور لیکن چھوٹی آیا تو ہو گیا بھی۔ چھوٹی کیا کرتا ہے، آواز کو کھینچ دیتا ہے، ٹھیک۔ الف زیر ای، اور یہ یہاں سے یہاں تک پورا کاف ہے، ہو گیا ایک۔ سین زبر س، اور یہ نون، نون کے اوپر ایک نقطہ ہے اور یہ شارٹ فارم ہے، ٹھیک ہے، سن۔ پھر اور یہ نون پہ یہ جزم ہے، یعنی کہ نون پہ زبر زیر پیش نہیں ہے، اسی لیے یہ لگاتے ہیں جزم کو، ٹھیک ہے، سن۔ پھر سین زبر س اور نون اور الف زبر نا، سن سنا۔ چھوٹی ہے زبر ہ اور یہ ٹے، ہو گیا ہٹ، سن سنا ہٹ، ٹھیک ہے۔ ہے پہ پیش ہے اور واو پہ الٹا پیش ہے، اور حمزہ اور چھوٹی یہ ہو گیا ہوئی، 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 ٹھیک ہے۔ اب دیکھیے دوستوں یہ ہے ہمارے سامنے اگلی لائن، گاف دو چشمی ہے، تو گاف دو چشمی ہے زبر گھ، ٹے اور الف زبر ٹا، گھٹا، الف اور مد آ، اور یہ نون آیا تو ہو گیا آن۔ کاف اور رے زبر کر، یہ ہے میم، اتنا میم کا شارٹ فارم ہے نا، شارٹ فارم والی ویڈیو نہ دیکھی ہو تو دیکھیے گا ضرور، ٹھیک ہے۔ تو میم زیر میں، میم زیر میں، اور یہ ہے بڑی اے، اس کو چھوٹی اے مت سمجھنا، بڑی اے، تو میم بڑی اے زیر میں، اور نون غنہ کی طرح آواز آئے گی یہ نون کی، تو یہ ہو گیا میں، اور یہ چھوٹی ہے تو یہ ہو گیا میں، ٹھیک ہے۔ میں یعنی یہ ہندی ورڈ ہے، اور مہ کو ہم بادل کو مہ بولتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جیم واو پیش جو، بے رے زبر بر، سین اور الف زبر سا، برسا۔ گاف حمزہ اور چھوٹی یہ ہو گیا گئی، جو برسا گئی۔ دو نقطے ہیں، تے کا اور یہ واو پیش کے ساتھ ہو گیا تو، یہ اس طرح سے ایک لائن آئی اور نیچے ایک نقطہ ہے، اور یہ بڑی ہے تو بے، اور بڑی ہے زیر کے ساتھ ہو گیا بے۔ یہ ہے جیم ایک نقطے کے ساتھ، جیم اور الف زبر جا، اور یہ ہو گیا نون ملا کے جان۔ میم زیر می، اور یہ ہے اتنا جو ہے ٹی لگا کے جو توئی کی طرح دکھتا ہے یہ ٹے ہوتا ہے، تو میم زیر می اور ٹے مٹ۔ اب ٹے کو ہم دو بار پڑھ رہے ہیں کیونکہ یہ تجدید ہے یہاں پہ، ٹھیک ہے، جس پہ بھی آتا ہے اس کو ہم ڈبل پڑھتے ہیں یا ڈبل ساؤنڈ پیدا ہوتا ہے، تو ٹے کا یہاں پہ ڈبل ساؤنڈ پیدا ہوگا۔ ایک تو میم کے ساتھ پڑھیں گے مٹ، پھر ٹے اور چھوٹی یہ ٹی، مٹی، ٹھیک ہے۔ یہ ہے میم اور بڑی یہ زیر میں، نون غنہ آیا تو ہو گیا میں۔ یہ ہے جیم، نیچے ایک نقطہ ہے، جیم اور الف زبر جا، اور یہ ہو گیا نون ملا کے جان، ٹھیک ہے۔ یہ ہے الف اور یہ مد، ہو گیا آ۔ گاف ہے زبر گو، حمزہ اور چھوٹی یہ ہو گیا گئی۔ یہ ہے زے اور یہ ہے میم، زے زبر زو، میم اور چھوٹی یہ، تو میم چھوٹی یہ کے نیچے کھڑا زیر ہے تو ہو گیا زمین،
ज़मी, और नून वन्ना आया तो हो गया ज़मी, ज़मी और ज़मी। ठीक है, नून गुन्ना लेने से ई आवाज़ आ गई। ठीक, सीन ज़बर स और ये नीचे एक नुक्ता है तो हो गया सब। फिर जे है और बड़ी ये है तो जे और बड़ी ये जेर, सब जे। सीन है ना, और बड़ी ये जेर से। तो ए और ए की आवाज़ की वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाई हुई है, आप प्लेलिस्ट देखिए राइटिंग प्रैक्टिस वाले में भी, और उर्दू विद बिगनर्स जो है वो भी प्लेलिस्ट देखिए। आपको बहुत सी चीज़ ऐसी हैं जो बेसिक लेवल से बताई गई हैं। ठीक है, ये लाम ज़बर ल और छोटी है हो गया लह। फिर लाम ज़बर ल, फिर छोटी है लह लह। इस हा के बाद अलिफ है तो हो गया लह लहा, लह लहा। लाम पे भी ज़बर है और छोटी है पे भी ज़बर है। ठीक, लह लहा ये नून है और बड़ी ये ज़ेर ने, लह लहाने। ये लाम ज़बर ल और गाफ और छोटी ये गी, लगी। ठीक है, ये है काफ ज़ेर, देख सकते हैं ये है काफ ज़ेर की। ये सीन और अलिफ ज़बर सा कि सा, ये एक नुक्ता ऊपर है तो नून और वाव पेश नो, किसानो। नून वन्ना आया तो हो गया किसानों। काफ और छोटी ये की, ये है मीम है ना, और बड़ी है मीम बड़ी है ज़बर मह, ये नून ज़बर न और ते, नत मेहनत। यह है टे और दो चश्मी है तो टे दो चश्मी है ज़ेर ठी। काफ और अलिफ ज़बर का, ठीक का। ऊपर एक नुक्ता है तो नून हो गया और बड़ी ये ज़ेर ने, ठिकाने। लाम ज़बर ल, गाफ और छोटी ये गी, लगी। ठीक, ये पेज ख़त्म हो गया। आगे देखते हैं क्या है। ये है सेकंड पेज दोस्तों। तो देखिए ये है यहाँ से यहाँ तक जीम, जीम ज़बर ज और ये रे, तो रे और छोटी ये री, जड़ी। यह है बे, एक नुक्ता है बे और वाव उल्टा पेश बू, तेज़र टी, ये और अलिफ ज़बर या और नून गुन्ना मिलाया तो हो गया या, बूटियाँ। नीचे है इस तरह से एक चांद है, नीचे तीन नुक्ते तो हो गया पे। फिर बड़ी ये है, ये छोटी ये भी होता है और बड़ी ये भी होता है, तो आप देखिएगा आपको खुद समझ में आ जाएगा पढ़ना क्या है। पे और बड़ी ये ज़ेर पे और ये रे तो हो गया पेड़। अगर आप छोटी ये पढ़ते हैं इसको तो हो गया पीड़। ठीक है, तो पीड़ कोई वर्ड होता ही नहीं है, जो होता है वो है पेड़। ठीक, यह अलिफ और मद आ और बड़ी ये पे हमजा है तो हो गया आए। नून ज़ेर नी, एक नुक्ता है नून और ज़ेर नीचे है ये तो नी, इतना काफ का शॉर्ट फॉर्म और ये लाम हो गया निकल। ठीक, आइन है, आइन की आज आ होती है अ, लेकिन हलक से आ, एक होता है अ एक होता है आ। ठीक है, आइन ज़बर आ और जीम यहाँ से यहाँ तक जीम ज़बर ज और बे पे ज़बर है नहीं, कुछ नहीं है। ठीक है, तो जब अजब, बे है नीचे एक नुक्ता है तो, और दो बड़ी के दो नुक्ते हैं तो बे और बड़ी ये ज़ेर बे और यहाँ से यहाँ तक लाम है ही, हो गया बेल। तीन नुक्ते हैं और ये पे है तो पे ज़बर प और ते दो नुक्ते ऊपर हैं तो पत, और ते के ऊपर ये तजदीद भी है तो ते को हम दो बार पढ़ेंगे तो ते और बड़ी ये ज़ेर ते, पत्ते। ठीक है, आइन ज़बर अ, जीम ज़बर ज, अज, और ये बे आया तो हो गया अजब। पे और दो चश्मी है, इस पे पेश है और वाव पे उल्टा पेश है, तब इसको पढ़ेंगे हम फू। पे और दो चश्मी फ बन जाता है, ये आप पहले जानते ही हैं। ठीक है, ये लाम मिलाया फू में तो हो गया फूल। पे तीन नुक्ते हैं और ज़बर हो गया फ, ये लाम मिला के हो गया फल।
ठीक। यह है छोटी है ज़बर ह और ये रे हर। अलिफ पे जेर है तो ई हो गया और यहाँ से यहाँ तक हो गया काफ मिला के इक। यह है नीचे 3 नुक्ते तो पे हो गया और फिर बड़ी ये का 2 नुक्ते हो गया तो पे और बड़ी ये जेर पे और ये रे पेड़। काफ और अलिफ ज़बर का। अलिफ जेर ई और काफ एक। हर एक पेड़ का एक नया। तो देखिए नून ज़बर नौ ये और अलिफ ज़बर या नया। डाल और 2 चश्मी है ज़बर ढा। नून गुन्ना आया तो हो गया ढंग। ये गाफ मिलाया तो हो गया ढंग। तो नून कहीं कहीं बीच में आता है तो नून की आवाज़ न ना होकर क्या होता है सिर्फ और सिर्फ दोस्तों रह जाता है ना ढंग। अगर नून को न पढ़ते तो होता ढंग। तो बात ख़राब हो जाती, वर्ड नहीं बन पाता। ढंग वर्ड जानते हैं आप, है ना। छोटी है और बड़ी ये ज़बर के साथ हो गया है। ठीक है। छोटी है और रे ज़बर हर। ठीक है ना। अलिफ जेर ई और यहाँ से यहाँ तक काफ हो गया एक। पे और 2 चश्मी है पेश होगा तो फ पे पेश लगाया तो फू हो गया। वाव पे उल्टा पेश लगाया तो हो गया फू। ये लाम मिला के पढ़ेंगे होगा फूल। काफ और अलिफ ज़बर का। ठीक है। अलिफ और जेर ई और यहाँ से यहाँ तक काफ है ही हो गया एक। नून ज़बर नौ और यहाँ से यहाँ तक ये चांद की तरह है, ये भी चांद की तरह है, ये भी चांद की तरह है। ये छोटा है नून वाला चांद और ये बड़ा है ये वाला चांद। तो ये की आवाज़ य जैसी तो होती ही है। ये अलिफ या नया। ठीक है। चाहे जिसे आप छोटा ये मानो चाहे बड़ा ये मानो। ठीक। क्योंकि नून को हम अलग पढ़ रहे हैं न या, ये को अलिफ से मिला के पढ़ रहे हैं तो या हो जा रहा है। नून को छोटी ये समझ के पढ़ेंगे तो नी आ, तो नी आ नहीं हो पाता दोस्तों, वर्ड बनता ही नहीं कोई, न या बन जाता है। ठीक है। तो टटोल टटोल के पढ़ने से, हिज्जे करके पढ़ने से यही फ़ायदा है कि बिल्कुल बेसिक लेवल से बस आपको ये शॉर्ट फॉर्म मालूम होने चाहिए। और शॉर्ट फॉर्म के लिए दोस्तों मैंने एक कम्युनिटी पोस्ट पे एक पोस्ट किया है, मतलब मैंने, तो आपको ये मिल जाएगा। ठीक है। ये देख रहे हैं अलिफ इस तरह से मिसाल है, अलिफ बे ज़बर अब, अलिफ ज़ेर ई और सीन इस। तो अलिफ बीच में आता है तो ऐसा दिखता है, तो ऐसा दिखिया है ना। और शुरू में आएगा अलिफ तो ऐसा इन्होंने मिसाल भी दी है। इब्तदा मतलब स्टार्टिंग, दरमियान में यानी मिडिल में, और आखिर में यानी लास्ट में अलिफ आता है। या तो ऐसा दिखता है या फिर ऐसा दिखता है दोस्तों। और यहाँ पे इन्होंने लिख के भी दिखाया है। ठीक। जैसे या में, अच्छा इन्होंने एक चीज़ नहीं दिखाया, जैसे या है यहाँ पे आपने देखा ना या, तो यहाँ अलिफ लास्ट में आता है तो जुड़ जाता है। पहले आएगा कभी भी, देखिए यहाँ पे एक में आया पहले तो जुड़ेगा नहीं। ऐसे ही यहाँ पे भी, या और भी कहीं कहीं अलिफ पहले आता है तो वो किसी भी लेटर से जुड़ता नहीं है, लास्ट में आता है तो जुड़ जाता है। जुड़ भी जाता है और अलग भी रहता है, दोनों चीज़ें हैं। ठीक है। रे ज़बर र और ये नून गुन्ना है तो हो गया रंग। नून की आवाज़ ना कह के हम अंग की आवाज़ बोलेंगे इस नून को। तो रे ज़बर र और नून रंग, और ये यहाँ से यहाँ तक गाफ है तो हो गया रंग। ठीक है। छोटी है और बड़ी ये ज़बर है। ये देखिए ये है छोटी है ज़बर ह। ठीक है ना। और जे ज़बर ज, ह ज, अलिफ आया तो हो गया हज़ा। रे और वाव पेश रो, ये पेश है दोस्तों, रो नून गुन्ना मिलाया इसमें तो हो गया हज़ारों। पे है 3 नुक्ते हैं पे के और 2 चश्मी है, तो पेश के साथ हो गया फू। और ये दाल है तो हो गया फू द। दाल पे ज़बर लगाएंगे हो गया फूदा। यहाँ से यहाँ तक काफ है तो हो गया फुदक। नून है और बड़ी ये है तो नून बड़ी ये जेर ने, फुदक ने। लाम ज़बर ल होगा, है ना, ज़बर की जगह नहीं है इसलिए लगाए नहीं है। और गाफ और बड़ी ये जेर गे, ल गे,
تو فل فارم میں یہاں پہ بڑی یہ ہی ہے، بس ملا کے لکھا گیا ہے. لام بھی شارٹ فارم میں ہے اور گاف بھی شارٹ فارم میں ہے، اور میں نے بتایا ہوا ہے کہ ایک اس کی ویڈیو بھی ہے نا. لگے کے بعد ہے دوستوں جیم، یہاں سے یہاں تک جیم ایک نقطہ ہے نیچے، اور الف. جیم الف زبر جا، یہ نون ہے اور یہ واو ہے، واو زبر وا، اور یہ رے ور جانور. ٹھیک ہے، تو دیکھ سکتے ہیں یہ نون ہے ایک نقطہ، اور اس طرح سے بنتا ہے تو نون ہی ہوتا ہے. نون پہ زیر ہے تو ہو گیا نی. کاف زبر کو، اور یہ لام ہو گیا نکل. الف مد آ، اور بڑی اے پہ حمزہ ہے تو ہو گیا آئے. یہ ہے گاف، اور یہ واو پیش گو. یہ اور الف زبر یا، گویا. کاف اور چھوٹی یہ کے، حالانکہ چھوٹی ہے تو ہمیں کہنا چاہیے، لیکن یہ کے ہے. ٹھیک ہے، یہ اتنا میم ہے موٹا موٹا، زیر بھی لگا ہے تو ہو گیا میم زیر می، اور یہ ٹے ہو گیا مٹ، اور ٹے پہ تشدید ہے، اور ٹے اور چھوٹی یہ ٹی، مٹی. یہاں سے یہاں تک کاف ہوا، اور یہ یہاں سے یہاں تک بڑی یہ ہوا. کاف بڑی یہ زیر کے، نیچے 3 نقطے ہیں. پے زبر پو، اور یہ رے ہو گیا پر. ٹھیک، اب دیکھیے یہ ہے ایک نقطہ، اور اس طرح سے بنتا ہے تو یہ جیم ہوتا ہے. تو جیم زبر جو چھوٹی ہے، اور الف زبر ہا، جا ہا. نون غنہ آیا تو ہو گیا جہاں. یہاں سے یہاں تک کاف ہے، کاف زبر کو، اور یہاں سے یہاں تک لام ہے تو ہو گیا کل. 2 نقطے ہیں، تے اور 2 چشمی ہے زبر تھا. یہ الف ہے تو ہو گیا تھا. یہ ہے میم. میم اور بڑی یہ زبر میں، دال اور الف زبر دا، میں دا. اور یہ نون کا ایک نقطہ ہے، اور یہ پورا ہی پورا نون ہے، یہ تو ہو گیا میدان. ٹھیک ہے، نون غنہ میں اور نون میں یہی فرق ہے کہ نون غنہ میں نون کا پوائنٹ، نون والا پوائنٹ یہ والا پوائنٹ نہیں ہوتا. ٹھیک، یہ یہاں سے یہاں تک چے ہے، کیونکہ نیچے 3 نقطے ہیں. زبر بھی ہے تو چے زبر چو، اور ٹے تو ٹے زیر ٹی ہونا چاہیے، خیر نہیں ہے تو ہم لگا دیتے ہیں چٹی. اور یہاں سے یہاں تک یہ ہے تو یہ زبر یا دیا ہوا ہے، اور یہ لام، تو یا اور لام یل، چٹیل. پے زبر پو، لے اور الف زبر لا، پاڑا. واو زبر وا، اور چھوٹی ہے اور الف زبر ہا، وہا. نون غنہ آیا تو ہو گیا وہاں. تو دیکھیے نون غنہ یہ ہے، پوائنٹ نہیں ہے، اور یہ نون ہے اس میں پوائنٹ ہے. ٹھیک ہے، الف مد آ، اور یہ یہاں سے یہاں تک جیم ہے فل فلیج، یہ ہو گیا آج. ٹھیک ہے، چھوٹی ہے اور بڑی یہ زبر ہے. یہاں سے یہاں تک گاف ہے، اور 2 چشمی ہے اور الف ہے. تو گاف 2 چشمی ہے زبر گھو، اور الف کے ساتھ ہو گیا گھا. یہ سین ہے، ہو گیا گھاس. یہاں سے یہاں تک کاف کا شارٹ فارم، اور یہ یہاں سے یہاں تک الف. تو میں نے بتایا تھا کہ الف لاسٹ میں آتا ہے تو وہ جڑ جاتا ہے. کاف الف زبر کا. ایک نقطہ نیچے ہے تو بے زبر بو، اور یہ نون ہو گیا بن. کاف اور 2 چشمی ہے زبر کھو، رے اور الف زبر ڑا، کھڑا. یہ 2 نقطے ہیں، یہ اور چھوٹی ہے زبر یا. یا نہیں پڑھیں گے اس کو، ہم پڑھتے ہیں یہ، ہے نا. آپ نے سنا ہوگا، میں نے اس سے پہلے بھی بتایا تھا کہ اردو میں یہ کہتے ہیں اور ہندی میں یہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے، حالانکہ اس میں بھی چھوٹی ہے لیکن آواز نہیں نکالتے دوستوں. یہ اور چھوٹی ہے یہ. دال واو پیش دو. ٹھیک ہے، دال زیر دی، اور یہ نون ہو گیا دن. یہ میم ہے اور بڑی یہ ہے، تو میم اور بڑی یہ زیر کے ساتھ ہو گیا میں. نون غنہ لگایا تو ہو گیا میں. اگر اسی سب کچھ یہی ہے، بس زبر لگا دیں تو مائیں ہو جائے گا. میم بڑی یہ زبر مائیں.
تو بڑی کے ساتھ جو بنائی تھی ویڈیو میں نے، اس میں بتایا تھا کہ اے اور اے کی آواز کیسے نکالتے ہیں، وہ ویڈیو آپ نے نہیں دیکھی ہوگی تو دیکھیے گا ضرور۔ تو یہ 2 دن میں کاف ہے زبر کے ساتھ کو، یہ الف زبر یا کیا، میم اور الف زبر ما، جیم زبر ج، ما ج، رے اور الف زبر را، ما جرا، ہے پیش ہو، واو پہ کچھ نہیں ہے، ہو گیا ہو، ٹھیک ہے۔ گاف ہے زبر کے ساتھ گ، یہ اور الف زبر یا، ہو گیا۔ تو زبر زیر والی ویڈیو بھی آپ دیکھیے گا ضرور، میں نے وہ بھی اپلوڈ کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ کاف اور چھوٹی ہے کے، جیم زبر ج اور یہ نون، جنگ، نون کی آواز یہاں پہ انگ کی طرح نکل رہی ہے نا، جنگ۔ یہ ہے گاف زبر گ اور یہاں سے یہاں تک لام ہو گیا گل، جنگل۔ کاف اور الف زبر کا، پھر سے جیم اور نون زبر جنگ، گاف زبر گو اور لام گل، جنگل۔ چھوٹی ہے زبر ہا، رے اور الف زبر را، ہا را، ہے پیش ہو اور واو ہو گیا ہو، گاف زبر گو، یہ اور الف زبر یا، گایا، ہو گیا، ٹھیک ہے۔ تو دوستوں یہ ہے آج کی کہانی، اور اس نظم کے شاعر کا نام ہے اسماعیل میرٹھی۔ تو دوستوں جلدی سے اس کو پڑھ دیتے ہیں۔ برسات، وہ دیکھو اٹھی کالی کالی گھٹا، ہے چاروں طرف چھانے والی گھٹا، گھٹا کے جو آنے کی آہٹ ہوئی، ہوا میں بھی ایک سنسناہٹ ہوئی، گھٹا آن کر مہ جو برسا گئی، تو بے جان مٹی میں جان آ گئی، زمیں سبزے سے لہلہانے لگی، کسانوں کی محنت ٹھکانے لگی، جڑی بوٹیاں پیڑ آئے نکل، عجب بیل پتے عجب پھول پھل، ہر ایک پیڑ کا ایک نیا ڈھنگ ہے، ہر ایک پھول کا ایک نیا رنگ ہے، ہزاروں پھدکنے لگے جانور، نکل آئے گویا کہ مٹی کے پر، جہاں کل تھا میدان چٹیل پڑا، وہاں آج ہے گھاس کا بن کھڑا، یہ 2 دن میں کیا ماجرا ہو گیا، کہ جنگل کا جنگل ہرا ہو گیا۔ اسماعیل میرٹھی۔ تو جن کے پاس بھی کلاس 3 میں جو بھی یہ بک پڑھ رہے ہیں ان کو یہ بہت زیادہ فائدہ دے گا۔ جو لوگ اسکول میں کالج میں جاتے ہیں، کالج میں کیوں جائیں گے 3rd کلاس کے بچے، تو میں نے فلو میں کہہ دیا، یا جس کو اردو پڑھنی ہے ان کے لیے بھی بہت زیادہ فائدہ دے گا، ٹھیک ہے۔ تو اسی وعدے کے ساتھ کہ ہمارے چینل کو آپ ضرور سے ضرور سبسکرائب کریں گے، ہے نا، اور سبسکرائب کے ساتھ یعنی جو لوگ نئے ہیں وہ سبسکرائب کریں، اور جو لوگ سبسکرائب کر چکے ہیں وہ شیئر وغیرہ، شیئر تو سبھی کریں، ٹھیک ہے۔ تو چلیے پھر آئیں گے، پھر آپ سے ہوگی ملاقات، تب تک بائے بائے، ٹیک کیئر۔